هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا جميعا هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات فسواهن سبع سماوات ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات فسواهن मुश्किल लफ्ज़ है फिर सही से पढ़ें फिर से ثم ثم استوى إلى السماء فسواهن ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات سماوات समावात नहीं समावात मा और वा एक जितना पढ़ेंगे ठीक है समावात ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات सबआ इसको सबआ लंबा नहीं करेंगे ठीक है क्योंकि आइन पे से जबर है ना जबर जे पेश को लंबा नहीं करते सबआ मार्क कर लें
वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम शैइन अलीम शैइन अलीम अलीम। देखें शैइन हमजा है पहले, फिर इसके अगला हर्फ क्या है? अलीम आइन। तो इनको मिक्सअप नहीं करना, शैइन अलीम नहीं पढ़ना, शैइन अलीम। आराम आराम से पढ़ेंगे तो सही पढ़ा जाएगा। इसको मार्क कर लें बेशक।